अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा चैनल आपका पाकिस्तान। सबसे पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली हर खबर आप तक पहुंचाई जाए। आज हम बात करेंगे ईरान, अमेरिका, इजराइल जंग के हवाले से, क्योंकि ये जंग अब पूरे खित्ते में कम से तकरीबन फैल चुकी है और ये पूरा खित्ता इस जंग से मुतासिर हो चुका है। पूरी दुनिया में आप देखा जा रहा है कि इस जंग के हवाले से जो है ना असरात आते जा रहे हैं इस मुल्क में। अभी ख़ास तौर पर पाकिस्तान में आप देखें महंगाई कहाँ पे चली गई है, पेट्रोल की कीमतें कहाँ चली गई है। स्टेट ऑफ हॉर्मज़ जो ईरान ने बंद किया हुआ है वो अपनी बात पे अटल कायम है कि हमने जो है ना ये तब तक नहीं ओपन करेंगे जब तक अमेरिका सरेंडर नहीं कर देगा। अमेरिका की जानब से बार बार धमकियां लगाई जाती हैं, बार बार ये कहा जाता है कि अगर तुमने स्टेट ऑफ हर्मस आपने ना ओपन किया तो हम ये कर देंगे, फलां कर देंगे। अब तो अमेरिका दूसरे ममालिक के साथ, चीन के साथ, यूरोप के साथ, बरतानिया के साथ उनको दरख्वास्त कर रहा है कि आप अपने जहाज़ भेजें, हम आपको सिक्योरिटी के ज़ामिन होते हैं, हम आपको सिक्योरिटी देते हैं। लेकिन किसी और मुल्क ने अभी तक तो अमेरिका को कोई मुस्बत जवाब नहीं दिया, लेकिन बरतानिया की तरफ से उन्हें जवाब दिया गया। तो आज इसी हवाले से बात भी हम करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो आज ईरान ने हमला किया तिल हबीब पे, जो इज़राइल का दारुल हुकूमत है वहाँ पे एक बहुत खौफनाक किस्म का हमला किया। खैबर एजेंसी के मुताबिक ईरान का ये हमला अब तक के जितने हमले थे उन सबसे ज़्यादा खौफनाक हमला था, जिसमें इनके जो डिफेंस सिस्टम था वो कई हद तक ख़त्म नज़र आ रहा है, वो कई हद तक कमज़ोर होता नज़र आ गया। अब वो ईरानी मिसाइल को रोक नहीं पा रहे, रोकने में नाकाम दिखाई दे रहे हैं। जिस तरह से ईरान अब हमले कर रहा है तो ये पूरी दुनिया में एक मैसेज दिया जा रहा है कि जो कौमें खुददारी पे, डिग्निटी पे, अपने किरदार पे खड़ी होती हैं या अपनी हिम्मत और जुर्रत पे खड़ी होती हैं, उनको कोई झुका नहीं सकता। ईरान ये जंग लड़ रहा है अपनी डिग्निटी पे, ईरान ये जंग लड़ रहा है अपनी खुद मुख्तारी पे। कोई भी मुल्क के साथ अगर आप ऐसे ज़बरदस्ती करेंगे तो ये नामुमकिन है। अमेरिका ने पहले से इराक के साथ किया, लबनान के साथ किया, फ़लस्तीन के साथ जो कुछ कर रहे हैं, ये इन सब ये समझ रहे थे ईरान में भी यही सब करना बहुत आसान होगा और हमारे लिए ये काम कुछ दिन का या 4-5 दिन की गेम होगी। लेकिन अब अमेरिका इस जंग में इतना फंस चुका है जैसे इंसान दलदल में जाता है, और अब अमेरिका के लिए इस दलदल से निकलना नामुमकिन होता जा रहा है। वो उसके लिए एग्जैक्ट रास्ता नहीं मिल रहा है। अमेरिका अब निकलना चाह रहा है लेकिन निकलने के लिए एग्जैक्ट रास्ता नहीं मिल रहा, और वो एग्जैक्ट रास्ते के लिए वो इधर उधर छलांगे मार रहा है। और जिस तरह अमेरिका ने, इजराइल ने मिल के एक स्कूल पे हमला किया जो कि एक गैर कानूनी है। जंग में कभी भी आप किसी स्कूल पे, बच्चों पे या पानी प्लांट में इन चीज़ों पे हमला नहीं करते, लेकिन इन्होंने जंग का कोई असूल नहीं देखा, इन्होंने बेअसूली जंग लड़ी और उसमें जो है ना इन्हें अब तक की जो ये सूरत हाल है इसमें शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है। ईरान के पासदारान ने उन्होंने बाकायदा ऐलान किया है और धमकी लगाई है नेतन्याहू को कि इसको हम कत्ल करेंगे, जब तक ये कत्ल नहीं करेंगे इसको तब तक ये जंग रुकेगी नहीं। और उन्होंने पहले ही कहा था कि शुरू करना तुम्हारे पर है और ये जंग ख़त्म कब होगी इसका फैसला ईरान करेगा। ईरान ने पूरी दुनिया का जो रास्ता है समुद्री, उस पे जो है ना मजबूती से कदम जमा के रखा हुआ है और रोक के रखा हुआ है सबको, और इसके असरात पूरी दुनिया में एक दफ़ा फैल रहे हैं। सिवाय चाइना के, सिवाय रशिया के, इंडिया को भी वो कुछ ना कुछ 1-2 दफ़ा उन्होंने इजाज़त दी है, लेकिन ज़्यादा तेल वो चाइना को बेचता है और जो है ना बाद दूसरों को, तो वो उनको तो दे रहा है। लेकिन अमेरिकन का और अमेरिकन के इत्तेहादी को, अरब कंट्रीज़ जो अरब ममालिक हैं, इनको ईरान ने सख्ती से मना किया और ईरान ने एक दरख्वास्त भी की अरब ममालिक से। उन्होंने कहा कि आप लोग अमेरिका को अपने अड्डे जो दिए हुए हैं ये जगह ख़त्म करवाएं, अमेरिका को अपने अड्डे मत दें वरना हम आप पर दोबारा मिसाइल दागेंगे। तो खैर आज दुबई में जो अमेरिका ईरान ने मिसाइल दागे थे उसकी 2 बड़ी वजह थी। एक ये वजह थी कि दुबई से दो मकामात से ईरान पर हमले किए गए, ठीक है। दुबई, क्योंकि दुबई ने अपनी बेसिस दी हुई है अमेरिका को, तो अब जो है ना ईरान, ज़ाहिर बात है जब आपकी एक सरजमीन इस्तेमाल हो रही है किसी दूसरे कंट्री पे उसको मारने के लिए, जंग में शामिल होने के लिए, तो फिर वो ऑटोमेटिकली आप पे हमला करेगा। तो ईरान ने वापस जवाबी कार्रवाई अब ईरान दुबई पे करेगा और वो दुबई पे फिर मिसाइल दागेगा। इसी तरह वो सऊदीया को भी कह रहा है, कतर को कह रहा है, बहरीन को कह रहा है, ओमान को कह रहा है, और ममालिक से वो बार बार कह रहा है कि आप ये अमेरिकन बेसिस ख़त्म करवाएं वरना मैं आप पे हमला करूंगा। और वे उसका जायज़ हक है, क्योंकि उसकी सरजमीन से, आपकी सरजमीन से अगर कोई चीज़ इस्तेमाल होती है तो आप उसका जवाब देने का हक रखते हैं। तो ईरान अपना जवाब देने का हक रख रहा है, और ईरान की तरफ से जिस तरह ईरान को दबाने के लिए ये लोग इकट्ठे हुए, ये यूरोपीय यूनियन जहाँ तक इकट्ठी हुई, लेकिन अब ये नाकाम नज़र आ रहे हैं, क्योंकि ईरान के साथ चाइना पूरी तरह से सपोर्ट कर रहा है ईरान को, रशिया पूरी तरह मैदान में उतरा है, रशिया ने माली इमदाद
امداد بھی کی، رشیا نے اپنے جہاز بھیجے، مالی امداد بھی کی، ساؤتھ کوریا جو ہے شمالی کوریا وہ بیچ میں آیا ہے، اس نے ایون کہ اسرائیل کے لیے ایک دھمکی بھی دی اسرائیل کو، اس نے صاف صاف لفظوں میں کہا کہ اگر یہ جنگ نہیں رکتی تو اس کے خطرات بہت سنگین ہوں گے، اور وہ خطرات کہاں تک جائیں گے یہ پوری دنیا جانتی ہے کہ یہ جنگ اگر نہیں رکتی تو یہ آہستہ آہستہ پوری دنیا میں کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی۔ جس طرح اب یہ ایران کی جنگ اگر آگے بڑھتی ہے تو یہ پاکستان اور انڈیا میں بھی یہ خلج پیدا ہوگا، کیونکہ پاکستان اور انڈیا بھی ایک دوسرے کے آمنے سامنے ضرور آئیں گے۔ اب جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ 2 دن پہلے اسلام آباد میں کافی ٹائٹ سیکیورٹی کے باوجود 2 ڈرونز گرائے گئے، کوئٹہ میں گرایا گیا، ایک I-8 کے مرکز میں گرایا گیا، لیکن انہیں نشانہ بنا کے انہیں ضائع کر دیا گیا۔ لیکن اس کی وجہ کیا بنی کہ ہمارا دشمن بھی ابھی تک اس چیز میں ابھی تک وہ اس طاق میں موجود ہے کہ وہ پاکستان کو نقصان پہنچایا جائے، اور پاکستان کی جانب سے ابھی تک کوئی اس طرح سے جواب نہیں دیا گیا، کیونکہ پاکستان جواب دینے کا حق رکھتا ہے۔ اور اسی طرح جب ایران کا مسئلہ ہے، پاکستان نے ایران کے ساتھ انٹرنیشنل میڈیا میں پوری دنیا میں ایران کو سپورٹ کیا، ایران کے ساتھ کھڑا ہوا، اور یہی ہمارا کردار بھی ہونا چاہیے، ہمیں ایران کو سپورٹ بھی کرنی چاہیے، جس طرح سے ہمیں ایران کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے ہمیں کھڑا ہونا چاہیے، کیونکہ یہ جو امریکن اسرائیل یہ جو ان کی بدماشی ہے، یہ جو ان کی گنڈا گردی ہے، یہ اب ختم ہونی چاہیے۔ اور ایران نے ان کو ثابت کیا اور ان کے منہ پہ ایک قسم کا تھپڑ مارا جب ان کی یہ گنڈا گردی، ان کی بدماشی، ان کا غرور مٹی میں ملایا۔ وہ نتن یاہو آج 1 ہفتے سے وہ بندہ غائب ہے، 1 ہفتے سے وہ بندہ نظر نہیں آ رہا، اتنا خوف اس کے اندر کبھی میں نے نہیں دیکھا۔ ہمیشہ دھرندے سے وہ آتا تھا اور جو ہے نا حملے کرتا تھا اور پریس کانفرنس کرتا تھا اور نشانات دیکھتا تھا، لیکن اس بار ایران نے اس کو ایسا ڈرایا کہ وہ اب تک اپنی لوکیشن جو ہے نا چھپا ہوا ہے، کبھی ادھر بھاگ رہا ہے کبھی ادھر بھاگ رہا ہے، وہ اپنی لوکیشن نہیں دے رہا، اور انشاءاللہ وہ ایک دن مرے گا، اور اسی طرح مرے گا کتے کی موت، کیونکہ یہ اس کا انجام ہونا ہے۔ لیکن امریکن صدر ٹرمپ کے لیے کافی مشکلات پیدا ہوتی جا رہی ہیں، ان کے اپنے ملک میں یہ مشکلات دیکھنے کو مل رہی ہیں، اسرائیل میں لوگ جو ہے نا باہر سڑکوں پہ نکل آئے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، ان کی حکومت کے خلاف، ان کی پالیسیز کے خلاف لوگ احتجاج کر رہے ہیں۔ لوگ کہہ رہے ہیں یہ کیسا مطلب یہ کیا ٹرمپ کی کیسی گورنمنٹ ہے جس میں نہ اب امریکن ترقی کر رہے ہیں، بلکہ امریکن ایک ایسی جنگ میں کود گیا ہے جو امریکن کی ہے ہی نہیں، وہ اسرائیل کی خاطر، اسرائیل کے کہنے پہ وہ اس جنگ میں کودا، اور اب اسرائیل بھی بھاگنا چاہ رہا ہے اور امریکن بھی بھاگنا چاہ رہے ہیں، لیکن بھاگنے کے لیے کوئی راستہ نہیں مل رہا۔ سپر پاور کا جو غرور تھا، سپر پاور کا جو قد تھا، وہ زمین پہ آ کے مل گیا ہے۔ اب سپر پاور کو نکلنے کے لیے کوئی راستہ نہیں مل رہا۔ سپر پاور جو ہے نا کوشش کر رہی ہے کہ کسی طرح میں اس جنگ سے نکلوں، کسی طرح میں یہ کچھ کروں، کیونکہ آپ صدر ٹرمپ کے بیانات دیکھیں، کبھی وہ کہتا ہے ایک دن میں وہ 10 بیانات دیتا ہے، کبھی وہ کہتا ہے میں ایران سے جنگ جیت گیا ہوں، کبھی کہتا ہے میں ایران سے جنگ جیتنے والا ہوں، کبھی کہتا ہے میں نے آج ایران پہ حملہ کرنا ہے، کبھی ایران کو کہتا ہے کہ میں آپ سے مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہوں، کبھی کہتا ہے کہ میں جو ہے نا آپ کے لیڈر کو نہیں مانتا، کبھی کچھ کہتا ہے، مطلب وہ پوری طرح کنفیوز ہے۔ وہ اس کو ابھی تک یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ ایران نے جو ان کے ساتھ کر دیا ہے، پوری دنیا میں جو ان کو رسوا کیا ہے، یہ آج تک کبھی ایسا ہوا نہیں، کیونکہ جو ان کا غرور تھا، جو ان کی سوچ تھی، جو ان کی سمجھ تھی کہ ہم ایران کو 2-4 دن کے اندر ختم کر دیں گے، لیکن ایران کی جو پلاننگ تھی، جو اسٹریٹجی تھی، وہ بڑی کامیابی سے ایران جو ہے نا اس پہ امپلیمنٹ کر رہا ہے۔ ایران کی حالانکہ مین قیادت شہید کر دے گی، پوری کی پوری قیادت شہید کر دے گی، لیکن اس کے باوجود ان کا جو پلان تھا، جو ان کی جو سوچ تھی، کیونکہ وہ ان کا جو ایران کا ایک چھوٹا سا جو ہے نا ایک مسئلہ تھا، ایران نے ہمیشہ سے یہ تیاری کر کے رکھ لی تھی کہ ہم پہ یہ جو ہمارے دشمن ہے، جو کمزور دشمن ہے ہمارا، یہ کبھی بھی ہم پہ حملہ کرے گا، تو اس لیے ایران نے پہلے سے یہ پلاننگ کر لی تھی کہ ہم نے کب جا کر یہ حملہ کرتا ہے تو ہماری پلاننگ کیا ہونی چاہیے، اور انہوں نے کافی لمبی طویل پلاننگ کی تھی، اور جو کہ اب نظر بھی آ رہی ہے۔ ایران نے جس طرح میزائل داغے سٹارٹنگ میں، پھر دوسرے سٹیپ میں، پھر تیسرے سٹیپ میں، اب جب ایران مزید تیز حملے کر رہا ہے تو اسرائیل میں ناکامی نظر آ رہی ہے، اسرائیل پہ تباہی نظر آ رہی ہے، اسرائیل پہ ہر روز حملے ہو رہے ہیں، اور اسرائیل بے بس نظر آ رہا ہے، وہاں پہ امریکہ سے مدد مانگ رہا ہے، امریکہ ادھر یورپی یونین سے مدد مانگ رہا ہے۔ جس طرح سے ایران نے ان کو مارا ہے، جو پلاننگ کے ساتھ مارا ہے، وہ بڑی قابل تحسین ہے اور قابل تعریف ہے کہ ایسی پلاننگ ہونی چاہیے اور ایسی خودداری ہونی چاہیے۔ قوم اصل میں یہ ہوتی ہے۔ انہوں نے امریکن سے بڑی کوشش کی اس جنگ سے پہلے ان لوگوں میں ایک خلا ڈالنے کی کہ کسی طرح یہ عوام اس حکومت کے خلاف ہو، ان کے خلاف لڑے اور ان کے خلاف ان کو نکالے، اور ہم کوشش کر کے ان کے رجیم چینج کر دیں، لیکن جب یہ ایسا نہیں ہوا، پھر جنگ کر کے پھر انہوں نے ایک کوشش کی کہ ان کے سربراہ کو مارا، ٹھیک ہے، انہوں نے کوشش
कोशिश की कि हम रजीम चेंज करें, लेकिन जब देखा कि लोग सड़कों पे निकल आए और बड़ी तादाद में लोग निकले और लोगों ने अपनी इज़्ज़त, अपनी खुद मुख्तारी और अपने मुल्क की खातिर बाहर निकले और लोगों ने पूरी दुनिया को मैसेज दिया कि जो कौमें अपनी वक़ार के लिए, अपनी डिग्निटी के लिए लड़ती हैं, वो कभी किसी से ताकत से नहीं डरती। और उनका साफ कहना है कि खौफ और डर सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात का होता है, सुपर पावर सिर्फ़ अल्लाह है, बाकी हम किसी को सुपर पावर नहीं मानते। और जो हमारे ख़िलाफ़ जिसकी सरज़मीन इस्तेमाल होगी, चाहे वो कोई भी मुल्क हो, हम उसको नहीं छोड़ेंगे। और उन्होंने उसे साबित किया, अरब ममालिक में जो जो इन्होंने किया वो बिल्कुल ठीक किया। जो जो अपनी सरज़मीन देगा ईरान के ख़िलाफ़, ईरान उसको टारगेट करेगा। तो मुझे इजाज़त दीजिए, आगे आने वाली जो भी सूरत हाल होगी मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगा।